लड़के ने अपनी ही बहन के साथ नाजायज़ मरासम पैदा किए, उसको घर से भगा कर ले गया और उसके साथ शादी कर। पाकिस्तानी कानून के मुताबिक जो ये जुर्म हुआ है इसकी क्या सज़ा बनेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज मैं आपके सामने एक जुर्म की ऐसी दास्तान बयान करने लगा हूँ जिसे सुनकर यकीनन आप हैरान और परेशान हो जाएंगे और मुझे यकीन है कि आप हिल के रह जाएंगे। लेकिन स्टोरी बयान करने से पहले मैं अपने नाज़रीन को ये बता दूं कि इसमें जो किरदार हैं उनका मैं ज़िक्र नहीं करूंगा, उनका नाम नहीं लूँगा, सिर्फ मैं अपनी स्टोरी को बयान करूंगा और इसका जो कानूनी पोजीशन बनती है उसको डिस्कस करूंगा। ये वाक़या है पाकिस्तान के शहर सरगोदे का, जहाँ पे कुछ साल पहले एक शख्स ने एक औरत के साथ निकाह किया और निकाह के नतीजे में उनका एक बेटा पैदा हुआ। बादअज़ां उस शख्स ने अपनी बीवी को डाइवोर्स कर दी और खुद से उसको अलग कर दिया और उसके बाद उसी शख्स ने एक दूसरी औरत के साथ निकाह कर लिया। निकाह के नतीजे में दूसरी औरत से एक बेटी पैदा हुई। वक्त गुजरने के साथ साथ वो पहली बीवी का बेटा और दूसरी बीवी की बेटी जवान हो गए। अब पहली बीवी का बेटा अपनी वालदा की इंस्टिगेशन के ऊपर अपने मज़मूम मकासद के साथ एक इरादे और प्लानिंग के साथ अपने बाप के साथ मिलता था, अपने वालिद के घर में आता था, लेकिन उसके बाप ने कभी भी ये नहीं सोचा, ये महसूस नहीं किया कि इसकी नीयत बुरी हो सकती है, ये कोई गलत काम कर सकता है या ये कोई जुर्म भी कर सकता है। अब वो लड़का अपने वालिद के घर में आता था, वहाँ रहता था, वहाँ वक्त गुजारता था, लेकिन उसके पास जो उसका प्रोग्राम था, जो इरादा था, उसकी तकमील भी वो साथ साथ करता चला जा रहा था। लड़के का वालिद या उस लड़के की सौतेली वालदा ये कभी सोच भी नहीं सकती थी कि इसके जहन में क्या बात है, ये क्या करने जा रहा है। उस लड़के ने अपनी ही सौतेली बहन के साथ नाजायज़ मरासम पैदा किए, उसको अपने साथ अटैच किया, उसके साथ दोस्ती की और उसको डील करके वर्गला कर फिसला कर उसको घर से भगा कर ले गया और उसके साथ शादी कर ली। अब अगर हम इस स्टोरी की लीगल पोजीशन को देखें कि आया कि पाकिस्तानी कानून के मुताबिक जो ये जुर्म हुआ है इसकी क्या सज़ा बनेगी, आया कि ये कॉग्निजेबल ऑफेंस है कि नहीं है, आया कि ये जुर्म काबिल दस्तअंदाजी पुलिस जुर्म बनता भी है कि नहीं बनता और इसकी लीगल पोजीशन क्या हो सकती है। लेकिन हम आपको ये ज़रूर बता दें कि कम अज़ कम इस्लाम के मुताबिक ये गलत है, क्योंकि हमारा इस्लाम इस बात की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं देता कि कोई भी शख्स इस तरह का गुनाह करे, क्योंकि अल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त की नज़र में ये गलत है। पाकिस्तानी कानून के मुताबिक अगर हम देखें तो हमारे पास जितने भी लॉज हैं, जितने भी कानून हैं, उनको हम देखें, उनका मुताला करें, उनको समझने की कोशिश करें तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे कि पाकिस्तानी कानून के मुताबिक ऐसा कोई भी ऑफेंस, ऐसा कोई भी सेक्शन, ऐसा कोई भी प्रोविजन पाकिस्तानी कानून के अंदर मौजूद नहीं है जो इस ऑफेंस को कवर करती हो। ये जुर्म नाकाबिले दस्तअंदाजी पुलिस जुर्म है। इस जुर्म के ऊपर FIR का अंदराज नहीं हो सकता। ये हमारे कानून साज अदारे हैं जिनका ये काम बनता है, ये उनकी गफलत है, उनकी गैर जिम्मेदारी है, उनकी लापरवाही है कि उन्होंने इतने अहम पॉइंट के ऊपर कानून साजी नहीं की हुई। इसको हम अगर मैक्सिमम देखें तो हमारे जहन में दो किस्म के पॉइंट्स आते हैं, दो किस्म की प्रोविजंस आती हैं। मिसाल के तौर पर इसको हम मैक्सिमम अगर देखें तो पाकिस्तान पिनल कोड का सेक्शन 496B आएगा, फॉर्निकेशन। अब फॉर्निकेशन क्या कहती है कि अगर दो लोग, एक मर्द और एक औरत बाहमी रजामंदी के साथ बगैर किसी निकाह के, बगैर किसी जायज़ रिश्ते के आपस के साथ एक दूसरे के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स कर लें तो ये जुर्म की डेफिनेशन में आएगा, ये गलत है। लेकिन हमारे यहाँ ये बदकिस्मती है कि जब मुशर्रफ के दौर में इस कानून को लाया गया, क्योंकि पहले इस कानून को कवर करता था ऑफेंस ऑफ ज़िना ऑर्डिनेंस 1979, लेकिन उसको ख़त्म कर दिया गया, उसको रिपील कर दिया गया और उसकी जगह पे 496B को ऐड कर दिया गया। लेकिन ये एक नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, नाकाबिले दस्तअंदाजी पुलिस जुर्म है, इसके ऊपर FIR का अंदराज नहीं हो सकता।
آپ میکسیمم کیا کر سکتے ہیں؟ آپ ایک پرائیویٹ کمپلینٹ فائل کریں گے، ایک استغاثہ مجسٹریٹ کے پاس دائر کریں گے. اس میں مدعی کے لیے ضروری ہے اور 2 گواہان کے لیے ضروری ہے کہ انہوں نے پینیٹریشن کا عمل خود دیکھا ہو. لیکن یہ ایسا پاسبل نہیں ہے کیونکہ آج تک 12-13 سال گزرنے کے باوجود پاکستان کے اندر کوئی ایک بھی کیس عدالتوں میں نہیں آیا. اب اگر ہم اس سٹوری کو لے کے قانونی طور پر دوسرے پورشن کی طرف جائیں، چونکہ اوفینس آف زنا آرڈیننس تو ریپیل ہو چکا ہے، وہ تو ختم ہو چکا ہے، اس کو تو ہم ڈسکس ہی نہیں کر سکتے. ہم میکسیمم کیا کریں گے، دیکھیں گے کہ اوفینس آف زنا کے مطابق اگر 2 لوگ، ایک مرد اور ایک عورت، اور خاص طور پر اس طرح کی صورتحال میں جبکہ وہ آپس میں بہن بھائی ہیں، بے شک ان کی مائنڈ ڈفرینٹ ہیں لیکن باپ تو ان کا ایک ہے. قانون تو ان کو اس بات کی اجازت نہیں دے سکتا، نہ اس مذہب اسلام ان کو اس بات کی اجازت دے سکتا ہے کہ وہ اس طرح کا کوئی گناہ کریں، کوئی جرم کریں. اگر اوفینس آف زنا کو ہم دیکھیں گے تو اس کو کور کرے گا پاکستان کرمنل پروسیجر کوڈ کا سیکشن 203. اس میں بھی ہم پرائیویٹ کمپلینٹ میں آئیں گے. اس کے لیے کیا ریکوائرمنٹ ہے کہ ایک مدعی ہو جس نے وقوع کو، پینیٹریشن کے عمل کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو، اور 4 چشمدید گواہان کا ہونا ضروری ہے. اور اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ 4 گواہ مرد ہوں، وہ سمجھدار ہوں، انہوں نے پینیٹریشن کا عمل خود اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھا ہو، وہ نیک ہوں، وہ پارسا ہوں، اور انہوں نے زندگی میں کبھی جھوٹ بھی نہ بولا ہو. یہ پاسبل نہیں ہے کیونکہ جب سے لے کے یہ قانون پاکستان کے اندر متعارف کروایا گیا ہے اس وقت سے لے کے آج تک تقریباً 13-14 سال گزرنے کے باوجود ایک بھی کیس عدالتوں کے اندر نہیں آیا. کیونکہ فارنیکیشن کو اگر ہم دیکھیں یا اوفینس آف زنا کو ہم دیکھیں، فارنیکیشن کو دیکھیں گے تو 3 گواہان چاہیے جنہوں نے وقوع کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو. اگر ہم اوفینس آف زنا کی بات کریں تو اس میں 5 گواہ چاہیے، 4 گواہان اور ایک مدعی جنہوں نے پینیٹریشن کا عمل خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو. یہ ایسا ممکن نہیں ہے کیونکہ اگر لوگوں نے غلط کرنا ہے، جرم کرنا ہے، گناہ کرنا ہے، زنا کرنا ہے تو کیا وہ سرعام کریں گے، دوسرے لوگوں کے سامنے کریں گے، سڑکوں پہ کریں گے، بازاروں پہ کریں گے، یا گناہ کرنے سے پہلے لوگوں کو اپنی طرف لے کے آئیں گے، دیکھیں جی ہم یہ غلط کر رہے ہیں، آپ ہمیں دیکھ لیں. ایسا ممکن نہیں ہے. اس قانون کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی اہمیت نہیں ہے. یہ بالکل ایک ویسٹ قانون ہے کیونکہ کبھی بھی عدالتوں کے اندر اس طرح کا کوئی قانون نہیں ہے، اس طرح کا کوئی کیس نہیں آیا اور نہ ہی اس طرح کے کیس کو ثابت کیا جا سکتا ہے. تو میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے گورنمنٹ آف پاکستان سے اور قانون ساز اداروں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اتنے اہم معاملے کے اوپر قانون سازی موجود نہ ہونا یہ غلط اور بد نصیبی والی بات ہے. آپ اس کے اوپر باقاعدہ قانون سازی کریں کہ اگر کوئی شخص اس طرح کا کوئی جرم کرے، کوئی گناہ کر لیں تو ان کو عبرتناک سزا کا سامنا کرنا پڑے. تو میری لاسٹ پہ اپنے ناظرین سے گزارش ہے کہ آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے گا تاکہ تمام تر معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں.